अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम पब्लिक पल्स। मैं हूं अली डार और मेरे साथ मौजूद हैं बैरिस्टर साद रसूल साहब और आमिना शेख साहिबा। नाज़रीन, सियासी मंजरनामे की आज हम बात करेंगे क्योंकि सियासी मंजरनामे पे हमें एक आज बड़ा डेडलॉक दिखाई दे रहा है। बड़ा डेडलॉक दिखाई इस तरह से दे रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये माजरत कर रही है, या ये कह लें कि शायद कुछ लोग ये बात करें कि राह फरार इख्तियार कर रही है और मुज़ाकराती अमल का हिस्सा बनने से इनकार कर रही है। और कहा जा रहा है कि जो 28 जनवरी को मुज़ाकरात होने जा रहे हैं उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कहा कि हम मुज़ाकराती कमेटी के इजलास में शिरकत नहीं करेंगे। हमारे पास उसकी रीज़न ये है कि जो एक कमीशन कायम किया जाना था, जुडिशल कमीशन का क़याम अमल में आना था, वो अब तक 7 दिन गुजर गए और अभी तक वो कमीशन का क़याम अमल में नहीं आ सका, ना उसका ऐलान किया गया। जवाब में हम देख रहे हैं कि जो हुकूमती अरकान हैं वो भी ये बात कर रहे हैं। सेनेटर इरफान सिद्दीकी सामने आते हैं और वो कहते हैं कि भाई हमें तहरीरी तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये नहीं बताया, हमें ये नहीं आगाह किया गया कि वो इस मुज़ाकराती अमल का हिस्सा नहीं बनना चाहते। हमें या तो रिटन फॉर्म में बताएं कि आपको इशूज़ क्या हैं। आप हमसे एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि हम 7 दिन के अंदर कमीशन का ऐलान कर दें और ख़ुद आपने 42 रोज़ लगा दिए, 42 दिन लगा दिए सिर्फ अपने मुतालिबात हमारे सामने रखने के लिए। तो ये तो फेयर बात नहीं है। लेकिन अब सवाल बहुत सारे यहाँ पर इस वक्त सामने आ रहे हैं। तो ये आ रहा है जी कि क्या ये डेडलॉक ख़त्म हो पाएगा, कोई रास्ता निकलता है, नहीं निकलता, और कमीशन बनाने में आखिर क्या इशूज़ हैं, कमीशन क्यों नहीं बनाया जा रहा, फिर क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तमाम तर उसकी नज़रें किसी और जानिब हैं, मामला वो समझते हैं कहीं और से हल होने, यहाँ पर ये फ़ायदा कोई नहीं है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं। आगाज़ करते हैं। बैरिस्टर साहब, आगाज़ मैं आपसे करूँगा और सवाल ये है कि डेडलॉक जो हमें नज़र आ रहा है, क्या आपको लगता है कि ये लंबा चलने वाला है, इसमें कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा, या फिर शायद अभी टेम्प्रेरी है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फिर जो है वो 28 तारीख को इसका हिस्सा बन जाएगी? नहीं, मेरा नहीं ख्याल कि हमें ये सोचना चाहिए कि एक टेम्पररी डेडलॉक है। मेरी दुआ है कि इस पॉलिटिकल प्रोसेस में से, इस मज़ाकराती प्रोसेस के अंदर से कोई पाकिस्तान के लिए बेहतरी निकले। लेकिन पहले दिन से, जिस तरह मैंने गुजारिश की कि पहले दिन से मेरा नाक़िस सा ये ख्याल रहा है कि इस हुकूमत के साथ PTI के जो मुज़ाकरात हैं वो सहर हासिल नहीं होंगे, उसके अंदर कोई रिज़ल्ट उस तरह का नहीं आएगा। और वो वजह ये है मेरी इस तज्ज़िये का कि PTI की जो भी डिमांड्स हैं, जितनी भी डिमांड्स हैं, ख्वाह वो लोगों को रिहा करके, PTI के पॉलिटिकल वर्कर्स को रिहा करके पॉलिटिकल एक्टिविटी की इजाज़त हो, ख्वाह वो 26 नवंबर के ऊपर कमीशन हो, ख्वाह वो 8 फरवरी के ऊपर कमीशन हो, ख्वाह वो इस तरह की कोई भी चीज़ हो, इसके अंदर से जितनी भी डिमांड्स PTI की हैं, अगर उनमें से कोई डिमांड भी हुकूमत मानेगी तो हुकूमत को अपनी जेब से 2 चीज़ें निकाल के PTI को देनी पड़ेंगी। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर 8 फरवरी के ऊपर कमीशन बन जाए और उसमें से पता चले कि वाकई कुछ लोगों के साथ ज़्यादती हुई, तो वो जो कुछ लोग हैं जिनके साथ ज़्यादती हुई, उनकी सीटें हुकूमत को अपनी जेब से निकाल के PTI को देनी पड़ेंगी। अगर 26 नवंबर के ऊपर कमीशन बन जाए और पता चले कि स्टेट ने उस दिन एक्सेसिव यूज़ ऑफ पावर की, तो हुकूमत को अपने लोगों के ख़िलाफ़, किसी मिनिस्टर के ख़िलाफ़, किसी IG के ख़िलाफ़, किसी बंदे के ख़िलाफ़, अपने लोगों के ख़िलाफ़ कार्रवाई करनी पड़ेगी। अगर ये पता चल जाए कि और अगर ये हुकूमत इजाज़त दे दे कि पॉलिटिकल वर्कर्स को लाहौर में यास्मीन राशिद साहिबा को, दीगर लोगों को रिहा करके उनको पॉलिटिकल एक्टिविटी की इजाज़त दे दी जाए, सियासी काम करने की इजाज़त दे दी जाए, तो ये भी हुकूमत की अपनी जो एक ऐसी हुकूमत है जो चंद वोटों पे खड़ी है, एक ऐसी हुकूमत जो है जिसके अगर एक भी इत्तेहादी थोड़ा सा आगे पीछे हो जाए तो वो खड़ी नहीं रहेगी। एक ऐसी हुकूमत के लिए जिसको हर फैसला इम्पोर्टेंट करने के लिए किसी और डायरेक्शन में देखना पड़ता है, ऐसी हुकूमत के लिए जिसने अपनी लेजिटिमेसी बरकरार रखने के लिए आइन का स्ट्रक्चर बिल्कुल तबाह करके रख दिया, ऐसी हुकूमत के लिए बहुत मुश्किल होगा कि कोई भी चीज़ मज़ाकरात के अंदर कंसीड करे। और अगर मज़ाकरात में हुकूमत कोई चीज़ कंसीड नहीं करेगी, कहेगी कि हमने जो काम किए हैं वो ठीक है, 8 फरवरी भी ठीक था, 26 नवंबर भी नहीं खुलेगा, पॉलिटिकल वर्कर्स के ख़िलाफ़ भी इसी तरह केसेस चलेंगे, तो फिर तो मज़ाकराती अमल कहीं आगे जाने की कोई तवक्को ही नहीं की जा सकती। मज़ाकराती अमल तो सिर्फ तब आगे जा सकता है अगर हुकूमत कुछ दे ऑपोजिशन को और कहे कि आएँ, हम आपके साथ ये बात, आपकी इन 4 डिमांड्स में से 3 डिमांड्स में से एक मान लेते हैं, आप आएँ, बैठे, आगे चलते हैं। तो मेरी इसके अंदर पहले दिन से मेरे ख्याल में इसमें बड़ी कम जान थी। हाँ, पाकिस्तान के अंदर एक पॉलिटिकल नेशनल डायलॉग होना चाहिए। उस नेशनल डायलॉग के अंदर पाकिस्तान के तमाम पावर सेंटर्स को बैठना चाहिए, जिसमें PTI भी हो, हुकूमत भी हो, इदारे भी हों, कोई
مثبت کارروائی ہو اس بارے میں کہ عدالتوں کے بارے میں کیا کریں گے, پارلیمنٹری لیجسلیٹو پاور کی کیا لمیٹیشنز ہیں. ایک مثبت ڈائیلاگ ہونا چاہیے. اس ڈائیلاگ کے اندر حکومت بھی ایک شیئر ہولڈر ہوگی, اپوزیشن بھی ایک شیئر ہولڈر ہوگی, لیکن دیگر شیئر ہولڈرز بھی ہوں گے. یہ جو مذاکرات ہیں جو صرف حکومت اور پی ٹی آئی کے درمیان ہیں, میرا نہیں خیال کہ اس سے بہت زیادہ امید رکھنی چاہیے. اگر کوئی اور مذاکرات پس پردہ کہیں ہو رہے ہیں تو ہم اس سے ضرور امید رکھ سکتے ہیں, لیکن اس فارمل مذاکرات رائٹ. لیکن بیرسٹر صاحب اچھی بات ہے, بڑی خوش آئند بات تھی کہ ایک جمہوریت کے لیے ہم دیکھ رہے تھے کہ ایک ون ون تھی, اور کہا جا رہا تھا کہ یہ بڑا اچھا فیصلہ کیا گیا کہ مذاکراتی عمل ہو رہا ہے اور چیزوں کو ذرا اسموتھلی ہینڈل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور اس میں جمہوریت کی فتح ہے. لیکن یہ ڈیڈ لاک, آمنہ صاحبہ یہ اختیار تو آپ کے پاس ہے, آپ سے اگر ایک مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ آپ کمیشن کا قیام یا تو کر دیں, اعلان کر دیں اس کا, یا کمیشن بنا دیں تاکہ یہ پروسیس آپ آگے بڑھائیں, کیوں نہیں آپ مطالبات مان رہے پاکستان تحریک انصاف کے؟ اس طرح تو پھر جو مذاکراتی عمل ہے وہ پھر ختم ہو جائے گا. اچھا علی, تھینک یو. میں آپ کی اور ساتھ صاحب کی گفتگو سن رہی تھی اور شاید مسکرانے کے علاوہ کچھ زیادہ اس وقت کر نہیں سکتی تھی. بڑی مضحکہ خیز بات مجھے لگتی ہے کہ جب ہم مذاکرات کی بات کر رہے ہیں اور جب ہم نیشنل ایشوز کو ریزالو کرنے کی بات کر رہے ہیں تو ہم کیا چاہتے ہیں کہ کیا اپوزیشن جو ہے, پی ٹی آئی جو ہے, یا ان کے جو سپورٹرز ہیں, ان کے انٹلیکچوئلز ہیں ساتھ صاحب جیسے, وہ کیا یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو اتنے بڑے نیشنل لیول کے ڈیسیجنز ہیں, یا وہ یہ سمجھتے ہیں کہ حکومت جو ہے وہ کیا کوئی جوک ہے کہ حکومت جو ہے وہ 6 ہفتے انتظار کرے تحریک انصاف کا, اور تحریک انصاف حکم دے, حکم عائد کرے, تو پھر اس کو مذاکرات نہیں کہتے. اگر تو یہ چاہتے ہیں کہ تحریک انصاف حکم عائد کرے اور اس حکم کی تعمیل میں جو ہے وہ حکومت ان کو سلوٹ مار کے کہے یس سر, تو یہ اس کو پھر مذاکرات نہیں کہتے. پھر اپنا جملہ درست کر لیں, اپنی بات درست کر لیں, پھر یہ نہ کہیں کہ ہم مذاکرات کرنا چاہتے, پھر یہ کہیں کہ ہم حکم دینا چاہتے ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ آپ ہمارے حکم کے آگے سر جھکا لیں. سو وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ, مذاکرات جب ہوتے ہیں اس میں ڈائلاگ ہوتا ہے, اس میں 10 چیزیں ڈسکس ہوتی ہیں, اور مجھے تو یہ بھی نہیں سمجھ آ رہی. اب آج میں سن رہی تھی عرفان صدیقی صاحب نے ایک بات کی, انہوں نے کہا کہ جی پی ٹی آئی والوں کو یہ کہاں سے پتہ چل گیا کہ حکومت کمیشن نہیں بنا رہی. میں ان کی بات کو ایک سٹیپ اور آگے لے کے جاؤں گی. افسوس اس بات کا ہے کہ جو باتیں میں آج سے 2 مہینے پہلے کرتی رہی, آج وہ ساری باتیں سچ ثابت ہو رہی ہیں, کیونکہ یہ میرا نہیں خیال کہ سوال یہ ہے کہ ان کو کہاں سے پتہ چل گیا کہ کمیشن نہیں بنا رہے. سوال یہ ہے کہ وہ یہ مذاکرات کبھی چاہتے ہی نہیں تھے. کبھی ایک بہانہ, کبھی دوسرا بہانہ. دیکھیں علی, نہیں, میں اس پہ بالکل کامنٹ نہیں کروں گی, کیونکہ بات یہ ہے کہ یہ سٹانس بڑی کلیئرٹی کے ساتھ, صدیقی صاحب یہ سٹانس بڑی کلیئرٹی کے ساتھ بتا چکے ہیں کہ اس پہ مشاورت ہو رہی ہے اور ہم اس کو کنسیڈر کر رہے ہیں. جب حتمی فیصلہ آئے گا تو پی ٹی آئی کو بھی کنوے کر دی جائے گا, میڈیا کو بھی کنوے کر دیا جائے گا. یہ جس طرح ہم میڈیا ہائپ چیزوں کی کریٹ کر دیتے ہیں, اس کے اوپر کوئی حتمی فیصلہ ہونے سے پہلے, یہ پی ٹی آئی کا انفارچونیٹلی یہی وتیرہ رہا ہے. مذاکرات وہ کبھی کرنا نہیں چاہتے تھے. پہلے انہوں نے بہانہ بنایا حکومت کو برا بھلا کہنے کا, اس کے بعد انہوں نے بہانہ بنایا چارٹر آف ڈیمانڈز نہ پیش کرنے کا. اب جب وہ ہو گیا, سب ہو گیا, بھائی آپ نے کسی کے آگے اپنی چارٹر آف ڈیمانڈز رکھی ہیں, ابھی 6 یا 7 آئی تھنک ورکنگ ڈیز ہوئے ہیں اس چارٹر آف ڈیمانڈز کو, اور جو لاسٹ میٹنگ تھی اس کو, تو آپ کیا چاہتے ہیں؟ ان کو بھی تو ان کا ٹائم, آپ کو جو شخص 6 مہینے سے یہ اعلان کرتا پھر رہا تھا کہ میں مذاکرات کر رہا ہوں, اس کو چارٹر آف ڈیمانڈز, حالانکہ وہ اناؤنسمنٹ کی بھی تھی, اس کے باوجود چارٹر آف ڈیمانڈ دینے میں 3 ہفتے لگے. تو مجھے یہ بتائیں بھائی, آپ نے کسی کو چارٹر آف ڈیمانڈ دیے تو کیا وہ آپ کے لیے آلریڈی تو آپ کے لیے باہیں پھیلا کے کھڑے ہیں؟ آپ کیا آپ کو سلوٹ مار کے کہیں کہ یس سر آپ کے حکم کی تعمیل کرتے ہیں؟ کیا آپ کو بھی اب 3 ہفتے چاہیے کمیشن کے قیام میں کے لیے؟ یہ نہیں کہہ رہی کہ 3 ہفتے چاہیے, لیکن میں یہ کہہ رہی ہوں کہ اگر 2 ہفتے لگتے, 3 ہفتے لگتے یا 4 دن لگتے ہیں, بات یہ ہے کہ یہ بڑے سینسیٹیو میٹرز ہیں, اس کے اندر انسٹیٹیوشنز کی انوالومنٹ ہے, اسٹیٹ کی انوالومنٹ ہے, بہت سارے سوال جواب ہیں, بہت سارے سینسیٹیو میٹرز ہیں, پولیٹیکل سچویشن دیکھنی ہے ہم نے, اور بہت سارے فیکٹرز دیکھ کے یہ ڈیسیجنز لینے ہیں نا. ایسا تو نہیں ہے کہ حکومتی لیول پہ ایسے ڈیسیجنز جو ہیں جی کیونکہ پی ٹی آئی نے کہا ہے تو ہم حکم کی تعمیل کریں گے. یہ ان کے جو چمچے ہیں اور ان کے جو پیڈ انٹرنیٹ ٹرولز ہیں, یہ تو شاید عمران خان صاحب کے حکم کی ایسی تعمیل کر سکتے ہیں, پر ہمارے لیے ہی از اے کرمنل. اگر ہم آج ان سے بات بھی کر رہے ہیں تو بات عوام کے لیے کر رہے ہیں, پاکستان کے مفاد میں کر رہے ہیں, عمران خان کی محبت میں ان سے بات نہیں کر رہے. تو اس لیے خدا را اس چیز کو سمجھیں کہ جب ایک اچھے نوٹ پہ بات کرنی ہے, جب مذاکرات کرنے ہیں, ملک کی بہتری کے لیے مذاکرات کرنے ہیں, تو اگر آپ کو ٹائم لگ سکتا ہے تو دوسرے کو بھی ٹائم لگ سکتا ہے. کبھی فار ونس ان لائف
प्लीज लीव योर डबल स्टैंडर्ड्स बिहाइंड. हमेशा आपका कुत्ता कुत्ता और हमारा कुत्ता कुत्ता और आपका कुत्ता टॉमी हमेशा नहीं हो सकता. बैरिस्टर साहब ठीक बात तो कर रही हैं. आमिना साहिबा कह रही हैं कि कमीशन का क़याम का फैसला भी करने में टाइम लगेगा. तहरीक इंसाफ ने भी 42 दिन लगा दी अपने मुतालिबात सामने रखने में, तो कुछ वेट कर ले भी इनकार तो नहीं किया. क्या पता जवाब पॉजिटिव में भी आ सकता है, लेकिन मुज़ाकराती अमल का हिस्सा तो बनना पॉजिटिव ही होगा. पॉजिटिव ही हो सकता है, तो मुज़ाकराती अमल का हिस्सा तो बनना चाहिए बैरिस्टर साहब. फिर मेरा ख्याल है कि मैडम की बात मुनासिब है, लेकिन अगर इस मुनासिब बात को मुनासिब तरीके से कम्युनिकेट किया जाए आगे, कि अगर आपका ख्याल है कि इसके अंदर कुछ वक्त लग सकता है और आप एक मुस्बत कार्रवाई की तरफ जा रहे हैं और कुछ वक्त लग सकता है, तो ये आपकी मुनासिब बात है. आप पब्लिकली अनाउंस कर दें, आप पीटीआई को बता दें, आप कहें कि जी हम इसके अंदर किसी मुस्बत हल पे पहुंचेंगे, आप हमें मजीद 15 दिन का टाइम दे दें, कुछ 2 हफ्ते का टाइम देते हैं. आप कोई तो बात आगे करें ना. आप ये तो नहीं कह सकते कि हम इस पे किसी मुस्बत तरीके पे पहुंचेंगे और अभी हम सोच रहे हैं. उनका तो मसला ये है, वो कहते ही ये हैं, उनके सपोर्टर्स कहते ही ये हैं कि पिछले फरवरी 8 से ये कहानी शुरू हुई है. हर दफा कभी 4 हफ्ते, कभी 2 हफ्ते, कभी ये कभी वो कर कर के हमने 1 साल गुजार दिया. मुझे लगता है कि तहरीक इंसाफ के तरफ से जो बातें की जा रही हैं या जो फ्रस्ट्रेशन है वो ये है कि हुकूमत के तो इंटरेस्ट में है कि ये थोड़ी देर चलता रहे, 6 महीने 8 महीने मजीद खिंच जाए. आज सोशल मीडिया के ऊपर भी ये बात चल रही थी कि एक सीनियर जर्नलिस्ट कह रहे थे कि शायद 2025 का यही प्लान है, मज़ाकरात ऑन मज़ाकरात ऑफ, मज़ाकरात ऑन मज़ाकरात ऑफ. अगर आप सिर्फ वक्त गुजारना चाहते हैं इस बात से, तो फिर तो दूसरी साइड नहीं मानेगी. आमना साहिबा ने बिल्कुल दुरुस्त कहा, थोड़ा आपको वक्त लगाना चाहिए, ये इंपॉर्टेंट बात है, इसको सोच के करें, इसमें कोई मजायका नहीं. लेकिन क्योंकि आप एक निगोशिएशन में है, एक कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर में है, तो आप एक मुनासिब सा टाइम कह दें. आप ना माने उनकी डेडलाइन, आप उनकी डेडलाइंस में आप कहें कि जी हमें आज 24 जनवरी है, हमें 15 फरवरी तक का टाइम दे दें. कोई बात तो आगे करें ना. अगर आप बगैर डेडलाइन के चलाते रहेंगे या बगैर किसी एसर्टेनेबल टाइमलाइन के चलाते रहेंगे, तो पिछला साल भी गुजर गया है, ऑपोजिशन को लगता है कि अगला साल भी इसी तरह. साद साहब, मेरा एक मासूमाना सा सवाल है, जिस मोहब्बत और शफकत का पैगाम आप हुकूमत को दे रहे हैं, यही मोहब्बत और शफकत का पैगाम क्या आपने कभी अपने कप्तान और उनकी पार्टी को भी दिया? सवाल ये है कि अगर आज पहली बात तो ये है कि इरफान सिद्दीकी साहब ने इंतहाई प्यार भरे अल्फाज के साथ ये आज बड़ी क्लैरिटी के साथ ये चीज़ कन्वे की है ऑपोजिशन को कि जी मेहरबानी करें, कुछ दिन ठहर जाएं, इंशाल्लाह ताला चीज़ें अच्छी होंगी. नंबर 1. नंबर 2, जो आप हुकूमत को इस वक्त ये कह रहे हैं कि जी आप कन्वे कर दें, प्यार से कन्वे कर दें, कहने का तरीका अच्छा कर लें, तो यही पैगाम अगर अपोजिशन को दे दें कि अपोजिशन को किसी बात पे कोई कन्फ्यूजन है, कोई जो है वो अनश्योर है किसी बात के ऊपर, कोई उनको रीअश्योरेंसेस चाहिए. वैसे तो पता नहीं कहाँ से रीअश्योरेंसेस लेते रहते हैं, लेकिन चलो हुकूमत से अगर कोई चाहिए तो इसी बात का इजहार वो भी प्यार से कर सकते हैं, बजाय हर रोज़ ये नई डेडलाइन वाला तमाशा. ये असल में उनका पार्टी कल्चर है, आज की बात नहीं है. 2013 से इमरान खान साहब, मुझे एक सेकंड दीजिएगा, 2013 से इमरान खान साहब एम्पायर की उंगली उठा रहे हैं और आज तक उनकी वो डेडलाइन का तमाशा ख़त्म नहीं हुआ, विच इज़ वेरी अनफॉर्चुनेट. दिस इज़ नॉट हाउ सिविलाइज्ड पीपल वर्क एंड दिस इज़ नॉट हाउ सिविलाइज्ड पीपल टॉक. मैडम आखिर में तो आपने काफी अंग्रेजी बोली, उसकी तो मुझे कोई सही तरह समझ नहीं आई, कोई बात नहीं, पंजाबी में जवाब जिस हद तक मुझे समझ आई मैं उसकी जरूर बात करूं कि मैं आपकी बात से एग्री करता हूं कि तमाम पॉलिटिकल साइड्स को, ख्वाह पीटीआई हो, तमाम इदारों को, ख्वाह वो कोई भी इदारा हो, तमाम हुकूमत के लोगों को, ख्वाह वो कोई भी बंदा हो, अपनी ज़ुबान के अंदर कुछ शाइस्तगी, कुछ मुनासिबात, कुछ चीज़ें आगे लेके जाने की बात करनी चाहिए. आपकी बात बिल्कुल इसमें दुरुस्त है. गुजारिश सिर्फ इतनी सी है कि अगर आप इस पूरी सिस्टम को डिस्ट्रीब्यूट करके रिस्पॉन्सिबिलिटी वाइज देख लें, तो जब आप ऑपोजिशन थे तो आपसे बहुत कम डिमांड हो रही थी कि आप अपने लहजे को ठीक करें. लोग मरियम नवाज शरीफ साहिबा के, दीगर लोगों के लहजे को तनकीद का निशाना बनाते थे, लेकिन प्रेशर डालते थे हुकूमत पे कि हुकूमत का काम है दिल बड़ा करे, इदारों का काम है दिल बड़ा करे. जिसके पास ताकत हो वो उसका काम है जिम्मेदारी करे. सॉरी मैंने आपकी पूरी बात सुनी ना बगैर इंटरप्ट करके, वो अंग्रेजी वाला पार्ट भी सुना, तो आप भी मेहरबानी करके मुझे थोड़ी सी इतनी इजाजत देंगी कि जिसके पास ताकत हो उससे एक्सपेक्टेशन थोड़ी ज्यादा होती है.
اگر دو لوگوں کا آپس میں، دو فریقین کا آپس میں کوئی جھگڑا ہے اور باقی سب لوگ اکٹھے ہو کے کہیں کہ یار آپ اس کو ریزالو کریں، تو جس کے پاس طاقت ہے اس سے ایکسپیکٹ کیا جائے گا کہ وہ اپنا دل تھوڑا زیادہ بڑا کرے. جس وجہ سے ہر پولیٹیکل نیگوسیشن میں، آپ کی پولیٹیکل پارٹی کی بات نہیں، ماضی میں جب پی ٹی آئی بھی پولیٹیکل نیگوسیشنز مختلف ادوار میں کر رہی تھی تو ہم عمران خان صاحب کی فار ایگزامپل تنقید کرتے تھے کہ وہ پارا چنار کیوں نہیں گئے، کہ بھئی آپ حکومت میں ہیں، آپ ریچ آؤٹ کریں لوگوں کو، ایون اگر آپ کو اپنے پرنسپل سٹان سے ہٹنا پڑتا ہے. یہ تنقید ہم پی ٹی آئی پہ بھی کرتے تھے، لیکن صرف ایشو یہ ہے کہ کیونکہ اس وقت آپ پولیٹیکل پارٹی ہیں، ہم نے کانپیں ٹانگنے کی لانگ مارچ کے اوپر تنقید نہیں کی، آپ کی مہنگائی کی لانگ مارچ پہ جو آپ نے عمران خان صاحب کی حکومت کے درمیان میں کی اس پہ تنقید نہیں کی، اس کے بیانات پہ تنقید نہیں کی، کیونکہ آپ اپوزیشن ہیں، اپوزیشن کا کام ہے پریشر کریٹ کرنا. حکومت پہ تنقید کی کہ آپ اس کو ٹھیک کریں، آپ کو لوگوں کو ریچ آؤٹ کریں، کوئی پالیسی بتائیں. آج کیونکہ آپ حکومت ہیں تو گزارش اتنی سی ہے، بالکل آپ کی بات درست ہے، اللہ کرے کہ کسی جادو کی چھڑی سے سب لوگوں کے اندر شائستگی آ جائے، لیکن سب سے زیادہ رسپانسبلٹی اس کے اندر آپ کے اوپر ہے، کیونکہ آپ حکومت وقت بھی ہیں، آپ کچھ دے سکتے ہیں، کچھ لے سکتے ہیں، باقیوں کے پاس یہ اختیار نہیں. آمنہ صاحبہ، جیسا کہ برسر صاحب نے بات کی اور بالکل درست بات کی ہے، اس وقت بال تو آپ کے کورٹ میں ہے اور ڈیفینیٹلی آپ کو یہ تو ایٹ لیسٹ حکومت کر سکتی ہے کہ کوئی ایک ڈیڈ لائن دے دے، کوئی ایک ڈیٹ بتا دے کہ جی ہم ہفتے کے اندر یا 2 ہفتے کے اندر یا مہینے کے اندر ہم جوڈیشل کمیشن بنا دیں گے، نہ بنائیں، یا اس کا اعلان کر سکتے ہیں کہ شاید ہم بنا دیں گے یا نہیں بنائیں گے، لیکن ایک ٹائم فریم اگر دے دیا جائے تو اس میں کوئی حرج ہے ویسے؟ اور اگر ٹائم فریم نہ مانگا جائے تو اس میں کیا حرج ہے علی؟ دیکھیں، میں آئی ایم سوری، شاید میری بات کسی کو بری لگے، لیکن میں ایک بڑی ریئلسٹک قسم کی انسان ہوں اور میرا یہ پرابلم ہے کہ مجھے ڈبل سٹینڈرڈز نہ خود آتے ہیں نہ سمجھ میں آتے ہیں. ٹھیک ہے، بات یہ ہے، میں نے ساتھ صاحب کی بات بڑے غور سے سنی اور میں ایکسیپٹ کرتی ہوں اس بات کو کہ حکومت وقت کی رسپانسبلٹی ہے اور حکومت وقت رسپانسبلٹی کو اون بھی کر رہی ہے، مان بھی رہی ہے، اس پہ عمل بھی کر رہی ہے. بات یہ ہے کہ جس حکومت کی یہ بات کر رہے ہیں، جب ان کے کپتان کی حکومت تھی تو وہ تو حکومت میں بھی روتا تھا اور اپوزیشن میں بھی روتا تھا، تو ہم ایک ایسی اپوزیشن سے ڈیل کر رہے ہیں جن کا رونا دھونا، لڑنا جھگڑنا، جلاؤ گھراؤ جن کی فطرت کا حصہ ہے. اور یہ تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی کہہ چکے ہوئے ہیں کہ اگر کوئی شخص آپ کو یہ کہے کہ میں نے اپنی فطرت بدل لی ہے تو اس بات پہ کبھی یقین نہ کرو. تو یہ ان کی شاید غلطی بھی نہیں ہے، ان کا فطرت کا حصہ بن چکا ہے یہ جلاؤ گھراؤ کی سیاست، شور شرابہ، ڈیڈ لائنز دینا. یہ اس طرح سے ملک نہیں چلتے، اس طرح سے مذاکرات نہیں ہوتے، اس طرح سے مسائل کے حل نہیں ہوتے. بات یہ ہے کہ آپ یا تو آپ یہ کہیں نا کہ جی کوئی کانسٹیٹیوشنل آپ نے کوئی ٹی او آرز بنائے تھے اور اس ٹی او آرز کے اندر یہ ڈیسائیڈ ہوا تھا کہ 15 دن میں آپ دیں گے اپنے چارٹر آف ڈیمانڈز اور ان 15 دن کے اندر جو ہے حکومت اس کا رپلائی کرے گی. بٹ اف دیٹ واز ناٹ ڈیسائیڈیڈ، آئی ایم ناٹ سیئنگ کہ آپ گورنمنٹ کو جو ہے 4 سال اب گورنمنٹ آپ کا چارٹر آف ڈیمانڈز لے کے بیٹھی رہے. میں بالکل ایسی بات نہیں کر رہی، نہ ہی میں اس چیز کو کوئی سپورٹ کر رہی ہوں یا پروپوگیٹ کر رہی ہوں کہ جی ایسا ہونا چاہیے. لیکن ریئلسٹکلی اسپیکنگ ایسی چیزیں، بات یہ جیسے انہوں نے کہا کہ حکومت کی رسپانسبلٹی زیادہ ہے، اسی طرح یہ بھی سمجھنا چاہیے کہ جب حکومت کی رسپانسبلٹی زیادہ ہے تو حکومت کے پاس اس وقت ورک لوڈ بھی اتنا ہی زیادہ ہے. حکومت کے پاس جو گورنمنٹ کے رننگ سے ریلیٹڈ معاملات ہیں وہ بھی اتنے ہی زیادہ ہیں. تو ایسا نہیں ہے کہ یہ مذاکرات ان کی پرائیورٹی پہ نہیں ہے، بٹ دیر از اے لاٹ آف فیکٹرز جن کو حکومت نے مد نظر رکھ کے اس چیز پہ فیصلہ کرنا ہے. تو اس کو اس چیز میں کنفائن کرنا کہ جی 2 دن میں کر دیں، 3 دن میں کر دیں یا 8 دن میں کر دیں، میں اس وقت نمبر آف ڈیز کی بات نہیں کر رہی، لیکن بات یہ ہے کہ یہ معاملہ اس وقت کا تھا کہ اگر ٹی او آرز بنائے جاتے اور دونوں پارٹیوں پہ ایکولی ایپلیکیبل ہوتے. جب کہیں بھی اگر گاؤں کا جرگا بھی ہوتا ہے نا، جو بڑی ایک انفارمل کمیونیکیشن، تو اس میں بھی دونوں پارٹیوں کے لیے ایکول رولز اینڈ ریگولیشنز ہوتے ہیں. ایسے نہیں ہو سکتا کہ آپ جو ہے جو کچھ انہوں نے کیا. اور ایک اور چیز کلیریفائی کر دوں، ساتھ صاحب نے کہا کہ یہ بات تو 8 فروری سے چل رہی ہے اور صرف ڈیلے ہی ڈیلے ہے. 8 فروری سے ایسا کچھ نہیں چل رہا. نہ حکومت نے اس وقت مذاکرات کرنے کی حامی بھری تھی، نہ مذاکرات کا آغاز کیا گیا تھا فارملی. سو اس لیے اس ٹائم پیریڈ کو آپ نہیں کنسیڈر کر سکتے. ٹائم اس دن سے کنسیڈر ہوگا جس دن پہلی میٹنگ جو ہے مذاکراتی کمیٹی کی بلائی گئی ایاز صادق صاحب کی طرف سے ان کے اپنے چیمبر میں. سو اس دن سے آج تک اگر ہم نے ان کے چارٹر آف ڈیمانڈز کا انتظار کیا ہے تو میرا خیال ہے کہ اتنی کوئی مشکل بات نہیں ہے. بات یہ ہے کہ آپ
اپنی ذاتی ایگو کو سیٹسفائی کرنا کیا ان کے لیے زیادہ ضروری ہے اس وقت, یا ان کے لیے پاکستان کا بہتر مفاد دیکھنا زیادہ ضروری ہے؟ بہت سارے مذاکرات پر بھی سوالات اٹھ رہے ہیں اور مسلم لیگ نون کے اندر سے بھی بات کی جا رہی ہے کہ ویسٹیج آف ٹائم مذاکرات میں کچھ نکلنا نہیں ہے, اصل معاملات بیک ڈور پہ ہونے ہیں اور کچھ یہ چیزیں اس وقت ڈسکس ہو رہی ہیں. اب بریک کے بعد ناظرین بات کریں گے ایک اور اہم معاملہ ہے قانون سازی کے حوالے سے. ایک قانون پاس ہوا ہے جس کے اوپر خاصا احتجاج ہم دیکھ رہے ہیں تمام تر جگہوں پہ کیا جا رہا ہے, صحافی برادری بھی کر رہی ہے, کچھ سیاستدان بھی کر رہے ہیں. کیوں کر رہے ہیں اس پر بات کریں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. بریک سے پہلے بات کر رہے تھے کہ قانون پاس ہوا ہے جس پر خاصا احتجاج کیا جا رہا ہے. پاکستان تحریک انصاف بھی اس کو کالا قانون کر رہی ہے, سراپا احتجاج ہے اور کہا جا رہا ہے کہ یہ زبان بندی کی کوشش ہے, یہ اظہار رائے کی پابندی کی بات کی جا رہی ہے. پی کے کی میں بات کر رہا ہوں جس پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ساتھ صحافی برادری بھی مختلف حلقوں میں اس وقت نظر آ رہی ہے ہمیں احتجاج کرتی ہوئی, اور کچھ عوام بھی اسے خفا دکھائی دے رہے ہیں اس قانون کے حوالے سے بات کریں تو. سعد صاحب یہ کہیے گا کہ جو فیک نیوز کے معاملات ہیں اس پر یقینی طور پر پکڑ بھی ہونی چاہیے, اس کو کنٹرول بھی ہونا چاہیے کہ فیک نیوز پھیلتی اور بہت سارے معاملات خراب ہوتے چلے جاتے ہیں, اس کے بعد اس پر سزائیں بھی ہوں گی. اس قانون کے تحت 3 سال کی سزا ہوگی, 20 لاکھ جرمانہ ہوگا اگر کوئی فیک نیوز کے حوالے سے پکڑ میں آتا ہے. یہ کہیے گا کہ پی کے ایکٹ کے اوپر پہلے تو بتائیں آپ کی کیا انڈرسٹینڈنگ ہے کہ یہ رائٹ چیز ہے کہ نہیں ہے؟ دیکھیے میں تو بڑا انٹرسٹڈ ہوں گا اس میں میڈم کی قانونی اور آئینی چیزوں کو سننے کے لیے بھی, کیونکہ وہ ہمیں ضرور بتائیں گی کہ کیسے اس سے اچھی قانون سازی آج تک پاکستان کی تاریخ میں نہیں ہوئی, اور مجھے یقین ہے کہ یہ بات سچ بھی ہوگی. تو اس سے پہلے کہ ہم میڈم سے علم افروز ہوں, میں اپنی ناقص سی جاہلانہ رائے آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. دیکھیے اس کے اندر تو کوئی دو رائے نہیں کہ پاکستان کے اندر سوشل میڈیا کی کوئی ریگولیشن ہونی چاہیے, کہ کوئی فگر آؤٹ کرنا چاہیے, ہمیں کوئی طریقہ ڈھونڈنا چاہیے کہ وہ لوگ جو جان بوجھ کر یا غلط خبریں پھیلا رہے ہیں جس سے ملک کا نقصان ہو, یا لوگوں کو جان بوجھ کر اس طرح تنگ کر رہے ہیں کہ ان کی حد تک عزت ہو یا دل آزاری ہو, تو ان کے خلاف کوئی مثبت قانونی چارہ جوئی کرنی چاہیے. لیکن گزارش یہ ہے کہ ہم ایک ایسی سوسائٹی میں رہتے ہیں جو تقریباً بہت عرصے سے اوور ریگولیٹڈ ہے, اوور لیجسلیٹڈ ہے. دنیا کی بیشتر سوسائٹیز جہاں پہ ٹیکنالوجی, فری سپیچ, دیگر چیزیں چل رہی ہیں, وہ اتنی زیادہ اوور ریگولیٹڈ نہیں ہے. ہمارا پیمرا کا ایک پورا اپنا قانون ہے, ہمارا ٹیلی گراف ایکٹ کا ایک پورا اپنا قانون ہے, ہمارا FIA سائبر کرائم کا ایک اپنا قانون ہے, ہمارے پاس پیکا کا ایک اپنا قانون ہے. ہم ان ساری چیزوں کے درمیان, دیگر انویسٹیگیٹو ایجنسیز کے درمیان, ہم نے دیکھا کہ قوانین تو ہمارے پاس بہت سارے موجود ہیں, لیکن اس کے اندر کوئی مثبت کارروائی نہیں ہوتی, یا ایویڈنس ٹھیک طرح پریزنٹ نہیں ہوتی. پروسیکیوشن تو ماشاءاللہ حکومت کیا کمال کرتی ہے وہ تو ہم نے دیکھ ہی لیا, جس وجہ سے قوانین کی موجودگی کے باوجود قوانین صرف لوگوں کو پریشرائز کرنے کے لیے, ڈیفیمیشن کی ایک FIR کاٹنے کے لیے, کوئی چھوٹا موٹا کسی کو انکنوینئنس کرنے کے لیے آپ 2002 کے آرڈیننس کے نیچے, ڈیفیمیشن کے قانون کے نیچے کارروائی کر دیتے ہیں. آپ نے چینل کو پریشر کرنا ہو تو اس کے خلاف پیمرا کا نوٹس ایشو کر دیتے ہیں. یہ تمام چیزیں کرتے تو ہیں, لیکن کیونکہ اس کے پیچھے مثبت قانونی روایات نہیں ہیں, پروسیکیوشن نہیں ہے, ایویڈنس کے سٹینڈرڈز نہیں ہیں, تو ہم نے دیکھا کہ جیسے جیسے اپیلوں کے اندر چیزیں جاتی ہیں تو تمام لوگوں کو رہائی ہو جاتی ہے. اس کی میں سب سے بڑی اگزامپل دوں کہ آج تک پاکستان کے اندر ڈیفیمیشن کے قانون میں کوئی میجر سزا نہیں ہوئی. میں نے دیکھا کہ لوگوں کی کیسے پگڑیاں اچھالی گئیں, ہر PMLN کی بھی, PTI کی بھی, پیپلز پارٹی کی بھی, سوشل میڈیا پہ, دیگر جگہوں پہ کیسے لوگوں کی پگڑیاں اچھالی گئیں. بعد میں پتہ چلا چیزیں سچ نہیں تھیں. اس کے باوجود ڈیفیمیشن کے اندر کبھی کسی کو کوئی میجر کنوکشن نہیں ہوئی. میری اتنی سی گزارش ہے کہ حکومت وقت کو چاہیے تھا کہ جو بیس لائن لا ہے, رادر دین کہ آپ ایک نئی ایجنسی کریٹ کریں, اس کی فنڈنگ کریں, اس میں لوگوں کو بھرتی کریں, ان کی نئی ٹریننگ کریں, ایک نیا ٹرائیبیونل بنے گا, وہ پہلے ایک اتھارٹی بنے گی, وہ اتھارٹی کے اندر پروسیکیوشن ہوگی, وہ ایک کمپلینٹ جائیں گی, کمپلینٹس جو ہے وہ پروسیکیوشن سے ٹرائیبیونل میں جائیں گی, ٹرائیبیونل سے وہ سپریم کورٹ میں جائیں گی, بجائے کہ آپ نے کتنا بڑا بجٹری ایلیفنٹ کریٹ کر دیا ہے. آپ آلریڈی FIA کے تھرو یہ کام کر رہے ہیں, آلریڈی FIA کی جورسڈکشن بنتی ہے. آپ کی خلش یہ ہے کہ FIA درست طریقے سے پروسیکیوٹ نہیں کرتی, ایویڈنس کے سٹینڈرڈز نہیں ہیں, لوگ چھوٹ جاتے ہیں, دیگر آپ کے اس طرح کے مسائل ہیں. آپ وہ چیزیں ٹھیک کر لیں,
बजाय कि आप एक पूरा नया पैरेलल स्ट्रक्चर क्रिएट करें जो आपके मेरे टैक्स वालों के टैक्स पेयर के पैसे पे खड़ा होगा, जिसके अंदर अभी भी नहीं पता कि इसमें कौन से जजेस तैनात होंगे, ये कौन से ट्राइब्यूनल्स होंगे, इनकी क्या ट्रेनिंग्स होंगी, और अगर करवानी है इनकी ट्रेनिंग्स तो उनकी करवा लें जो ऑलरेडी डेफेमेशन के केस सुन रहे हैं, ताकि एक दफा ये मसला ही खत्म हो जाए। हुकूमत से मेरी गुजारिश इतनी सी है, और इसके साथ साथ दीगर भी इस पे मसाइल हैं कि आपने कहा कि हम इसको रेगुलर जर्नलिस्ट के लिए नहीं कर रहे, सिर्फ डिजिटल मीडिया के लिए कर रहे हैं। ये बात बिल्कुल गलत है। आप लेट से एक रेगुलर जर्नलिस्ट हैं और आप डिजिटल मीडिया ना करते हों, आप जो यहाँ पे पब्लिक टीवी के ऊपर जो इस वक्त आप और मैं गुफ्तगू करेंगे और आप डिजिटल मीडिया ना भी करते हों, तो यही वाला क्लिप एक डिजिटल मीडिया के ऊपर लग जाएगा। और ना अगर आपने ना भी लगाया हो, पब्लिक न्यूज के चैनल से लगे, कोई थर्ड पर्सन लगा दे, तो तब भी आपके खिलाफ कार्रवाई हो सकती है। तो इसके अंदर डिजिटल मीडिया के तमाम लोग इंक्लूड किए जाते हैं। साथ ही उन्होंने आईने पाकिस्तान को भी थोड़ा सा, मैं क्या कहूँ इस बारे में, किसी मंसूर अवान साहब के अलावा किसी मुनासिब शख्स से पूछ लेते, आजम तारड़ के अलावा, यासिन भून के अलावा, तो आपको बताता कि आर्टिकल 66 की, आर्टिकल 68 की, दीगर आर्टिकल्स की प्रोटेक्शंस हैं पार्लियामेंट्री स्पीच के ऊपर। आपने कहा कि अगर एक पार्लियामेंट्री स्पीच अगर की जाएगी और उसके अंदर से कोई चीज एडमिनिस्ट्रेटिवली स्पीकर एक्सपंज कर दे और वो भी यहाँ पे आ जाएगी, तो उसके खिलाफ भी कार्रवाई होगी, 3 साल की, 7 साल की कैद हो सकती है। गुजारिश ये है, जिन चीजों की कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोटेक्शन है उनको तो आप इस तरह नहीं चेंज कर सकते। और आखिरी बात मैं इसमें करूं कि सारी दुनिया के अंदर जो डेफेमेशन के और स्पीच के ऑफेंसेस हैं, जो फ्री स्पीच के ऑफेंसेस हैं, उनमें तकरीबन तमाम के अंदर एक दो छोटी छोटी तारीख की एग्जांपल्स हैं। रेसिज्म की, जब अमेरिका के अंदर 1970s 80s की मूवमेंट चल रही थी, एक दो जर्मनी की एग्जांपल्स हैं हॉलोकॉस्ट के ऊपर। इस तरह की 2-3 इंटरनेशनल एग्जांपल्स को छोड़ के जो उस वक्त में क्रिएट हुई जब एक बड़ी इमरजेंसी सिचुएशन थी, तमाम जो फ्री स्पीच के ऑफेंसेस हैं दुनिया के अंदर, या मेजॉरिटी उनमें से, वो स्पीच को क्रिमिनलाइज नहीं करती, वो स्पीच को एक सिविल पेनल्टी उसके ऊपर डालती है। वो कहती है कि अगर मैंने और अगर आमना साहिबा कोई बात इस तरह की कर दें जो गैर मौजू हो, या मैं तो अक्सर ही करता रहता हूँ, मैडम तो इस बात को पॉइंट आउट भी करती हैं, मैं तो अपने जहालत की वजह से अक्सर ही गलत बातें करता रहता हूँ। तो लेट्स इमेजिन फॉर अ सेकंड कि मैं कोई ऐसी बात करूँ जो कि हुकूमत वक्त आमना साहिबा का लगाया हुआ चेयरमैन इस अथॉरिटी का, जिसके ऊपर कोई कदगन नहीं है, फेक न्यूज क्या है इसके अंदर कोई डेफिनेशन नहीं है, उसको लगे कि इसने गलत काम किया जी, तो ये नहीं होगा। सारी दुनिया के अंदर ये होता है कि मैंने अगर किसी के खिलाफ बात की या कोई, तो मेरे खिलाफ एक मुकदमा होगा जिसमें मुझे जुर्माना हो जाएगा कि भाई आपने फलां की हद तक इज्जत की, जुर्माना हो गया, आपने कोई गलत बात की, जुर्माना हो गया। ऑफकॉम इंग्लैंड के अंदर हम इतने केसेस चैनल्स के भुगतते हैं, उन्हें जुर्माना हो जाता है। लेकिन आप स्पीच को क्रिमिनलाइज नहीं कर देते। आप ये नहीं कहते कि आपने काम किया, मैं आपको 7 साल के लिए जेल में डाल दूंगा। राइट। ये आइडिया कि आप स्पीच को क्रिमिनलाइज कर देंगे, कि एक शख्स अपने कमरे में बैठा एक फोन की स्क्रीन की तरफ देख के कोई बात करेगा, जिस बात को अगर वो यूट्यूब पे डाल दे या डिजिटल प्लेटफॉर्म पे डाल दे और उसको 20 लोग देख लें, कोई आपकी ये भी रिक्वायरमेंट नहीं है कि वो वायरल हो जाए, कि वो 20 लोग उसको देख लें, तो आप उस बंदे को, 18, 19, 20 साल के बच्चे को 7 साल के लिए जेल भेज देंगे। जी आमिना साहब, वैसे आपने बैरिस्टर साहब बड़ा बड़ा डिटेल्ड आपने एक्सप्लेन किया, बड़ा क्लियर आपने इस पूरे मामले को एक्सप्लेन किया है। मैं आमिना साहब आपसे ही सवाल करना चाहूँगा कि जैसे कि बैरिस्टर साहब ने भी कहा कि FIA भी है, आपके पास पैमरा भी है और भी इस तरह के इदारे हैं, तो क्या जरूरत पड़ेगी आपको, डेफिमेशन का पूरा कानून है, पूरा कानून मौजूद है, तो क्या जरूरत पड़ेगी आपको एक नई ऐसी एक बॉडी बनाने की, और फिर इसको फिर ये भी कहा जाएगा कि जी आप पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन कर रहे हैं, आप आज़ादी इज़हार राय के खिलाफ काम कर रहे हैं, तो क्या जरूरत पड़ गई थी ऐसी? अच्छा अली, पहले तो मुझे इस बात की बड़ी खुशी है कि साद साहब इस शायद पीका लॉ के इनहेरेंटली अगेंस्ट नहीं है, और क्योंकि वो अगेंस्ट नहीं है इसलिए उन्होंने एक टेक्निकल रीजनिंग निकाली है इसको अपोज करने की। जी, रेगुलेशन तो होनी चाहिए हमारे पास, और आई एम वेरी हैप्पी टू हियर दैट बिकॉज आई एक्सपेक्टेड डिफरेंट व्यूज फ्रॉम यू। सो ये एक तो पहली अच्छी बात है। मैडम मुझे पता है कि आप बिल्कुल जहालत मेरे से एक्सपेक्ट करती हैं, लेकिन कभी कभी मैं भी थोड़ी सी अकल की बात कर लेता हूँ। अब खोटा से नहीं, अब मसला आपका नहीं है ना, आपके कप्तान ने जो बताया सिखाया मसला थोड़ा सा उसका, वरना आप तो माशाल्लाह मेरे उस्ताद हैं, मैं आपसे सीखती हूँ। मैंने लॉ कप्तान से नहीं पढ़ा मैडम, हम उनके नाकिद रहे हैं, हमने तो आपसे पढ़ा है, हमने तो आपसे कानून सीखा है, तो आपके शागिर्द हैं। I get to learn a lot from you.
अच्छा, एक चीज़ मैं पढ़ के सुनाना चाहती हूँ थोड़ी सी. Whoever intentionally disseminates, publicly exhibits or transmits any information through any information system that he knows or has reason to believe to be false or fake and likely to cause or create, ये important part है, likely to cause or create sense of fear, panic or disorder or unrest in general public or society, shall be punished with imprisonment which may extend up to 3 years or fine or both. अब मैं इस चीज़ को क्लैरिफाई करना चाहती हूँ, जो साद साहब ने कहा ये पढ़ के सुनाने का मतलब ये था, ये मेरे अपने वर्ड्स नहीं है, ये जो लॉ पास हुआ है उसकी ये अल्फाज हैं जो मैंने पढ़ के सुनाए हैं. सो इसके अंदर बड़ी क्लियरली 3-4 चीज़ें बताई हुई हैं. सेंस ऑफ फेयर, पैनिक और डिसऑर्डर जो उन्होंने कहा है, अनरेस्ट इन जनरल पब्लिक का है. तो पहली बात तो ये है कि अगर एक शख्स अपने कमरे के अंदर यूट्यूब के ऊपर बना के कोई वीडियो ये बनाता है कि जी आसमान नीले रंग का नहीं है, लाल रंग का है, तो उस फेक न्यूज़ पर उसके ऊपर कोई एक्शन नहीं हो रहा. लेकिन हाँ, अगर एक शख्स अपने कमरे में बैठ के कोई ऐसी वीडियो बनाता है जिससे अवामुन्नास में कोई परेशानी का आलम फैल सकता है, कोई पॉलिटिकल अनरेस्ट हो सकता है, कोई लोग एक दूसरे से लड़ सकते हैं, कोई बंदूकें उठा के दूसरे को मारने जा सकते हैं, तो डेफिनेटली बेशक वो अंडर एज था या जिस भी एज का था और उसने बेशक एक कमरे में बंद होके एक वीडियो बनाई. 1 मिनट कंप्लीट करने दें. और जो क्रिमिनलाइजेशन की बात है, आप चले अपना सवाल पूछे, फिर आई विल ऐड दैट आल्सो. मैडम, पिछले दिनों बहुत सारे लोगों के अंदर, आप भी जानती होंगी ऐसे लोगों को, आपके भी वो दोस्त हैं, उनमें बड़ी पैनिक थी कि शायद पाकिस्तान के इंटीरियर मिनिस्टर ने एक कुछ बड़ी इंपॉर्टेंट मीटिंग्स की हैं और वो इनॉग्रेशन डोनाल्ड ट्रंप की पे गए हैं. हमारे जर्नलिस्ट ने ये भी कहा, टेलीविजन चैनल्स ने भी कहा कि वो इनॉग्रेशन उन्होंने अटेंड कर ली है. बाद में पता चला ये फेक न्यूज़ थी. क्या इसके ऊपर इसमें कार्रवाई हो सकती है? बिल्कुल होनी चाहिए. देखिए, मैंने इसीलिए वर्ड पॉलिटिकल अनरेस्ट, वो सारे जेल में जाएंगे? नहीं, जेल में जाने के बाद मैं वो भी उसी पे आ रही थी. थैंक यू फॉर आस्किंग दिस क्वेश्चन, क्योंकि मेरा ख्याल है कि जो लोग सुन रहे हैं और आवाम को एक जनरल इंप्रेशन इस बात का यही दिया जा रहा है और आपकी गुफ्तगू से भी ये दिया जा रहा है कि हमने इसको कोई क्रिमिनल एक्ट बना दिया और हर शख्स जेल में जाएगा. इट क्लियरली सेज extend up to 3 years or fine or both. सो बात ये है कि चोरी के अंदर भी यही लिखा हुआ है. आपको पता है जो चोरी का ऑफेंस है उसमें भी लिखा हुआ है फाइन और इम्प्रिजनमेंट और बोथ. अगर मैं अली की पेंसिल चोरी कर लूं तो मुझे जेल तो नहीं भेजेंगे ना. नो, दैट्स व्हाट आई एम सेइंग कि अगर मैं अब अली की पेंसिल चोरी करके गलती से बैग में डाल के घर ले जाऊं, चोरी तो मैंने तब भी की है, लेकिन उस पे मुझे जेल तो नहीं होगी ना. दैट इज व्हाट आई एम ट्राइंग टू एक्सप्लेन. आपकी हुकूमत होगी तो जरूर भेजेंगे. आप तो ढूंढ रही हैं जगह लोगों को भेजने की. नहीं, वो आपको भेजेंगे, मुझे क्यों भेजेंगे? आपकी हुकूमत पे, मेरी हुकूमत आपको भेजेगी, मुझे क्यों भेजेगी? कैसे यकीन करें तो नहीं हो गया कि आप बैठी होंगी वहां पे तो बड़ी अजीब अजीब ताउला तारड़ साहब लोग बैठे होंगे. वो तो चाहते हैं हर बंदे को जेल में डाल दें. आप या तो खुद चेयरमैन लग जाएं इस बात की, तो हमें यकीन होगा. बस इसको संभाल के रखिए. बैरिस्टर साहब का मूड है इस पेंसिल की चोरी होने के चक्कर में मुझे जेल भेजने का. मैडम, मैं तो चाहता हूँ कि आप इसकी चेयरमैन लग जाएं इस अथॉरिटी की, तो हमें करार आ जाएगा कि तो हर दिन जिस दिन आपका शो होगा, तारड़ साहब के होते हुए तो हमें यही लग रहा है कि भेजा जाएगा. जिस दिन आपका शो होगा उस दिन फिर आप जेल जाएंगे, फिर हम अगले दिन आपको छुड़ा के लाएंगे अगले शो के लिए. क्या करेंगे? एक ब्रेक लेनी है यहाँ पे, ब्रेक के बाद इस पर बात करते हैं. नाज़रीन, एक ब्रेक के बाद वापस आते हैं. वेलकम बैक नाज़रीन. बात करेंगे एक और अहम मामला है और अकाउंट्स कमेटी के हवाले से काफ़ी इसमें ताख़ीर रही. कुछ नाम तहरीक इंसाफ की जानिब से भी सामने आए, लेकिन उस पर हमने देखा कि कबूलियत उसकी नहीं हो पाई. क्यों नहीं हो पाई, बहुत सारी चीज़ें डिस्कस करनी है. लेकिन उससे पहले एक लास्ट कमेंट पीके एक्ट के हवाले से हम लेना चाहेंगे. आमिना साहिबा, आपसे मैं लेना चाहूँगा एक कमेंट. ये कहिएगा कि मेरा एक सवाल है आपसे, क्योंकि आप माहिर कानून हैं, आप भी हैं, बैरिस्टर साहब भी साथ हैं. कोई ऐसा लॉ बन सकता है, कोई ऐसा कानून बन सकता है कि फ़ेक न्यूज़ जो फैलाई जाती है वो सहाफ़ी या कोई डिजिटल पे फैला रहे हैं, तो कोई ऐसा हो कानून जिसके तहत पॉलिटिशियंस भी, जो सियासतदान जो हैं, उनको भी मॉनिटर किया जा सके, वो कोई फ़ेक न्यूज़ तो नहीं दे रहे? देखिए, ये जो फेक न्यूज़ का एक्ट है, इसीलिए उसमें कहीं कोई मीडिया पर्सन या कोई ऐसा वर्ड नहीं इस्तेमाल किया गया. सो वो सब पे इक्वली अप्लाई करेगा. बात ये है कि साथ साथ इसको क्रिमिनलाइजेशन की तरफ लेके जा रहे हैं. हम उस वक्त बात कर रहे थे और ब्रेक आ गई. बात ये है कि ऑब्वियसली जब ये साथ नहीं लेके जा रहे मैडम, कानून क्रिमिनलाइज कर रहा है. नहीं, कानून मैं उसी पे आ रही हूँ कि बात ये है कि जब सजा दी जाएगी तो सर्कमस्टांशियल एविडेंस होगा, उसके अंदर सारी चीज़ें होंगी, किस उसके एक्ट का, उस फेक न्यूज़ जो फैलाई गई उसका किस हद तक डैमेज हुआ है, उसके क्या रिपरकशंस होने चाहिए, उसकी वजह से कितने लोग जो है वो अफेक्ट हुए हैं, उसकी सीरियसनेस क्या है, वो सारे फैक्टर्स. मैडम, एक सवाल और पूछ सकता हूँ जी? आपकी इजाज़त से. आप ही सवाल पूछे साथ साहब.
آپ قانون کو بھی آخر آپ سمجھتی ہیں، آئین اپوزیشن کو میں بھی سمجھتی ہیں، ہیں، آپ نے کہا آپ کا سیاست کو بھی کام ہے سمجھتی سوال ہیں، پوچھنا اور حکومت کو بھی ہمارا کام سمجھتی ہے ہیں۔ جواب دینا، ہم حاضر ہیں۔ جی جی میڈم، آپ نے اس قانون کے اندر فیک نیوز کا لفظ لکھا لیکن فیک نیوز کو ڈیفائن نہیں کیا، کیا آپ ہم سب کو بتا سکتی ہیں کہ فیک نیوز کا مطلب کیا ہے اس قانون کے مطابق؟ یہ دیکھیں انہوں نے وہاں پہ، میں آپ کو پڑھ کے بھی سنا دیتی ہوں جی، کوئی ڈیفینیشن نہیں، ڈیفینیشن پڑھ دیں ذرا فیک نیوز کی۔ ایک سیکنڈ، یہاں پہ میڈم، میں لکھا ہوا آسانی ہے پیدا نا، کر دیتا ہوں، میں fake news بتاتی کی ہوں definition that قانون میں نہیں ہے۔ he knows or has reason to believe to be false, so that's good enough۔ بات یہ ہے کہ ہمیں no I think it's very black and white۔ فیک نیوز کا ذرا میں نے یہی تو آپ کو پڑھ کے، نہیں ڈیفینیشن کلاس نہیں میں نے پڑھا، پر جب وہاں یعنی پہ کہ آگے definition کلیرٹی نہیں کے ہے ساتھ، قانون کی۔ نہیں پر کلیرٹی کے ساتھ آ گیا کہ he knows or has reason to believe to be false, I think that's good enough۔ بات یہ false کی understand، میں نے تو پہلے پورا کلاس پڑھ دیا تھا، میں ابھی پڑھ دیتی ہوں۔ جی جی That he knows or has reason to believe to be false or fake and likely to cause or create a sense of fear, panic or disorder or unrest in general public or society shall be punishment۔ کا کیا مطلب ہے؟ یہ جو فیک نیوز ہے اس کی کوئی تعریف دی ہوئی ہے؟ کیونکہ میں آپ کو اس میں گزارش کرتا چلوں، سوری میں وجہ جس وجہ سے سوال پوچھ رہا ہوں، انگریزی کے سوال پوچھ رہا پھر اگلا ایک اور ٹاپک، صرف سوال میں میرا پورا ہونے دیں۔ برٹش پارلیمنٹ نے انگلستان میں ابھی ریسنٹلی سوشل میڈیا کے اوپر قانون سازی کی جس میں یونائٹڈ نیشنز کے انٹرنیشنل کے چیپٹر آن انٹرنیشنل فری اسپیچ سے تھوڑا موازنہ انہوں نے کیا، تھوڑی انہوں نے ہیلپ لی اور اس کنکلوژن پہ پہنچے کہ فیک نیوز کوئی لفظ نہیں ہوتا۔ فیک نیوز ایک ڈونلڈ ٹرمپ، جو آپ کے تو اب کافی آج کل تو کافی قریب ہونے چاہیے یا نہیں ہے تو آپ کوشش کریں گی ہو جائیں، جو ڈونلڈ ٹرمپ نے نکالا، برٹش پارلیمنٹ نے کہا کہ یا ڈس انفارمیشن ہوتی ہے یا مس انفارمیشن ہوتی ہے اور دونوں کی تعریف اپنے قانون میں لکھ دی۔ آپ نے فیک نیوز کا لفظ یوز کیا جس کی تعریف قانون میں نہیں لکھی۔ آپ پھر سے پڑھ لیں، ہم 4 دفعہ پڑھ لیتے ہیں کیونکہ میں بھی اس کو پچھلے 4 دن میں 3-4 دفعہ پڑھ چکا ہوں۔ اس کی ڈیفینیشن اس قانون میں موجود نہیں ہے، آپ جتنے مرضی کاغذوں میں دیکھ لیں۔ تو آپ سے گزارش ہے کہ اگر کسی سے حکومت کسی مناسب شخص سے پوچھ لیتی تو وہ یہ باتیں بتا دیتا یا کم از کم بتاتا کہ ڈیفینیشن ڈال دیں۔ اب تو آپ کی مرضی کی ڈیفینیشن ہے فیک نیوز کی۔ یہ ہے ایک بڑی عجیب سی بات ہے، پر دین اگین آپ نے اپنے کپتان سے جو سیکھا شاید آپ کا قصور نہیں ہے، جیسے آپ نے پہلے صرف اور صرف اس کے اندر جو جیل ٹائم ہے اس کو دیکھ لیا اور فائن اور کے لفظ کو مس کر دیا، اسی طرح جہاں فیک کا لفظ استعمال کیا گیا، جہاں پہ فیک کا ورڈ استعمال کیا گیا وہاں فالس کا ورڈ بھی استعمال کیا گیا، جس کی بلیک لا ڈکشنری میں ڈیفینیشن کیا ہے؟ آپ کس ڈیفینیشن پہ چوز کریں گی؟ کیا حکومت کا ایک بندہ جو 21-22 گریڈ کا افسر ہوگا وہ بتائے گا کہ فیک نیوز ہے یا نہیں ہے؟ میں کون بتائے گا؟ کیا ڈیفینیشن ہے؟ ڈیفینیشن بتا رہی ہوں جو میرا اچھا ڈکشنری کی ڈیفینیشن تو فالس ایک ورڈ ہے، فالس ایک انگریزی کا ورڈ ہے، فالس کوئی لیگل ٹرم نہیں ہے۔ او میڈم، آپ پروسیکیوٹ کر رہی ہیں، آپ لوگوں کو جیل بھیج رہی ہیں، اس لیے اس کی ڈیفینیشن تو بتا دیں گے کس لیے جیل بھیجیں گے۔ نہیں، یہ ایک تو سب سے پہلے آپ پلیز اس وقت آپ کی زبان میں آپ مس انفارمیشن نہ پھیلائیں۔ 3 سال قید ہو سکتی ہے۔ اچھا مجھے اس وجہ سے جیل بھیج دیں کہ میں قانون بتا رہا ہوں، یہ بھی بالکل ٹھیک ہے، میرا پہلا مقدمہ میرے خلاف کر دیں۔ غلط قانون، پہلا مقدمہ ویسے ہو چکا ہے اس لاء کے انڈر گجرانوالہ میں، یہ آپ کے خلاف شاید دوسرا ہوگا۔ اچھا آمنہ صاحبہ، دوسرے ایک اور معاملے پہ بات کر لیتے ہیں کیونکہ وقت تھوڑا کم ہے۔ چلیں صحیح ہے، میں اور ساتھ صاحب کنٹینیو کریں گے آف کیمرہ۔ اور میڈم میری آپ سے گزارش ہے کہ کیونکہ آنے والے دنوں میں آپ کافی لیجسلیٹو امینڈمنٹس مزید کریں گی، تو اگر اس کو ڈیفینڈ کرنے کی بجائے آپ اپنے لا منسٹر سے گزارش کریں کہ کوئی ایک مناسب سی ڈیفینیشن اس کی لکھ دے قانون میں۔ آپ آئے دن قانون امینڈ کرتے ہیں، سنا ہے پروسیجرز والا بھی پھر سے کرنا چاہ رہے ہیں، سنا ہے 27ویں ترمیم کے بھی کوئی کہانی کر رہے ہیں۔ ایک تو آپ اور آپ کی پارٹی پتہ نہیں، جیسے آپ کی پارٹی نے سن لیا کہ ہم کمیشن نہیں بنا رہے، ویسے ہی آپ پتہ نہیں کیا کیا، اگر آپ لوگ سنیں کم، سوری میڈم میں اس طرح نہیں بات کر رہا، مجھے ایسی باتیں تو بڑا سکون رہے گا اور بڑی سموتھلی چیزیں رن کریں گی۔ سوری میڈم، آپ کی پارٹی کے سوری آپ کی پارٹی کے پرائم منسٹر کے لیگل ایڈوائزر نے مجھے بتایا، اگر آپ کہتی ہیں تو میں ان کا نام بھی بتا دیتا ہوں، لیکن انہوں نے مجھے بتایا کہ مزید قانون سازی ہو رہی ہے، تو میری صرف اتنی سی استدعا ہے کہ اس کی ڈیفینیشن بھی ساتھ ڈال دیں۔ اب آپ سائفر والی باتیں نہ کریں نا، یہاں تو نام بتا دیں۔ میں آپ سے لاسٹ کامنٹ جی بیرسٹر فیو منٹس ہیں بیرسٹر صاحب، ایک اور بڑا اہم معاملہ ہے، کچھ ذرائع سے خبریں آ رہی ہیں، آئی ہوپ کہ اس کو میں کور کر سکتا ہوں، اور اگر وہ آپ کی پارٹی کے اگر ممبر نہیں ہے تو مجھے بتا دیں۔
नहीं बिल्कुल नहीं, मेंबर भी साथ है साथ एक और और- ही इज अ डियर फ्रेंड एज वेल। अच्छा, एक और अहम मामला पाकिस्तान जी, तो पीपल्स उन्होंने पार्टी का। बताया, तो मेरी आपसे गुजारिश है कि इसकी अमेंडमेंट कर लीजिएगा जब भी मुनासिब हो। पहले उनसे बैरिस्टर पूछ साहब, ये लेते हैं। ऑफ द कैम इसको डिस्कस करते हैं, लेकिन एक और हम मामले से बात करनी बड़ी ज़रूरी है, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हवाले से ज़राए से खबरें ये आ रही हैं कि उन्होंने इत्तेहाद से शायद अलग होने का डिसाइड कर रहे हैं। वो क्या हम इस इत्तेहाद से अलग हो जाते हैं, क्योंकि CC का इजलास हुआ है और उसमें जो अरकान है उन्होंने कहा है, अक्सरियत ने कहा है कि नून लीग की हुकूमत जो है उसको छोड़ने के हक़ में वो दिखाई दे रहे हैं। आपको लगता है कि ऐसा हो सकता है, इत्तेहादी अलग हो सकते हैं? अगर अलग हो जाते हैं फिर क्या सूरत हाल होती है? बैरिस्टर साहब, आप मेरे से पूछ रहे हैं? जी मेरा अली साहब गुजारिश है कि मैं इसका जवाब देते हुए ना ये फेक न्यूज़ के अंदर पड़ जाऊंगा और ऐसी आप मुझे मैंने अंदर ज़राए पे करा रख दी है। चले बाकी देखिए, बैरिस्टर इतना साहब बड़ा मैंने- फायदा- बैरिस्टर साहब मैंने ज़राए मैं पे रख- उनकी हाँ में हाँ शामिल इतना करता हूं। बड़ा मेरा फायदा हो गया वही अली, जवाब हमारा है law जो pass मैडम का करने का। जवाब है। मैं तो इस कानून के बाद थोड़ा डर गया हूं। आमिर साहब इसका जवाब फिर आप भी दे सकती हैं, जो आपको ठीक लगता है बता देखिए, दें। सबसे पहले तो मैं इस बात पे बड़ी खुश हूँ कि हमने जो लॉ पास किया, देखिए उसका इतना बड़ा फायदा इस वक्त आवाम के सामने है कि लोग कोई उन्होंने गलत बोलना सलत- बंद कर दिया। कि लोग बैरिस्टर कोई साहब गलत सवाल का सलत जवाब बात नहीं दे रहे। करने कि से लोगों ने पहले जो बोलना है- बंद कर दिया, बहुत फायदा हुआ है। आप इंशाल्लाह 2 और पास करेंगी चलिए- तो बिल्कुल खामोशी हो चलिए, जाएगी। मैं सवाल बदल लेता हूं। इस आमिना मुल्क के साहिबा- अंदर वो जालिब आमिना साहब ने साहिबा- कहा ना, जी। इनकी खींच ले जुबान, वो उस वक्त फिलहाल तो आप तो नहीं हमारे हो सका। होस्ट की जुबान वो खींच रहे हैं, आपने वो कर बेचारे दिया, बहुत सवाल अच्छा करना किया। चाह रहे हैं, आप उनको सवाल नहीं करने बैरिस्टर साहब, मैं सवाल तब्दील कर रहा हूं अपना। मैं ये नहीं कह रहा कि जी ये ज़राए से खबर आई और ऐसा हो गया। मैं ये सवाल करता हूं, अगर ऐसा हो जाए कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आपके इत्तेहाद से अलग होने का फैसला कर ले, अगर ऐसा कोई इजलास हो और उसमें डिसाइड करें कि हमने हुकूमत से अलग होना है, नून लीग का साथ छोड़ देना है, तो फिर क्या होगा? आमिना साहिबा, आई एम अज्यूमिंग ये सवाल ये मुझसे अज्यूम आपसे कर रहा हूं मैं। चलें बिल्कुल। सवाल। देखिए जी, बात यह है कि अल्हम्दुलिल्लाह नंबर्स तो नेशनल असेंबली में भी और प्रोविंशियल असेंबली में भी PMLN की पूरे हैं। इत्तेहाद जब बनाया गया था तो इत्तेहाद बनाने का मकसद वोट लेना तो चले था। उस वक्त तो जरदारी साहब को हमने वोट दिया, उन्होंने हमारे वज़ीर आज़म को वोट दिया, उन्होंने हमारी चीफ मिनिस्टर को भी वोट दिया। बात यह है कि इत्तेहाद जब बनाया गया था तो इत्तेहाद बनाने का असल मकसद ये था कि हम मिलजुल के फसाद के बग़ैर, लड़ाई झगड़े के बग़ैर, जलाओ घिराओ की सियासत के बग़ैर हम पाकिस्तान के लिए काम करें। और जितनी पार्टीज़, जब इत्तेहाद बनाया गया था तो उससे पहले वो एक ओपन इन्विटेशन PTI को भी दिया गया था कि जी अगर आप हुकूमत बनाना चाहते तो आप ज़रूर बनाएं, मोस्ट वेलकम। उसके ऊपर कोई ऐसी बात नहीं थी जिस तरह PTI ने जहाज़ भर भर के हुकूमत बनाई। हुकूमतें तो खैर उनकी बनी नहीं, एक ही हुकूमत जो बनी वो भी बैसाखियों वाली, तो वो जैसे उन्होंने जहाज़ भर भर के बनाई थी उस तरह से हुकूमत नहीं बनाई गई। पहले PTI को ओपन इन्विटेशन दिया गया था कि अगर आप हुकूमत बनाना चाहते तो आप ज़रूर बनाएं, लेकिन एज ऑलवेज वो अपनी मैं से नहीं निकल पाए और उन्होंने कहा कि अभी सवाल ये कि नून लीग कह रही है कि नून लीग के हवाले से कहा जा रहा है जी कि वो हमें अहमियत नहीं दे रहे। पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ है कि आप हमें अहमियत नहीं दे रहे, तो इस पर क्विकली रिस्पॉन्ड कर दीजिएगा, क्योंकि लास्ट मिनट से मैंने बैरिस्टर साहब को भी इस मौक़िफ़ में था। बिल्कुल मैं सिर्फ इसको इतना समराइज करूंगी कि मैं समझती हूँ तमाम इत्तेहाद जो हैं वो काबिले इज़्ज़त हैं हमारे लिए, और दोनों गवर्नमेंट्स जो हैं इस बात को बखूबी जानती हैं और इस बात का यकीन रखती हैं कि हम इत्तेहादियों को तो इज़्ज़त क्या देनी है, हम तो अपोजिशन वालों को भी इज़्ज़त देना चाहते हैं। चलिए, आमिना साहिबा कतई कलामी की माजरत चाहूँगा, लास्ट मिनट है बैरिस्टर साहब रिस्पॉन्ड कीजिएगा। पीपल्स पार्टी ये कह रही है कि किसी भी कानून साजी पर हमें एतमाद में नहीं लिया गया, तो हमारे तहफ़्फ़ुज़ात हैं, ये ज़राए से खबर है, आपका इस पर क्या एनालिसिस है? लास्ट मिनट में रिस्पॉन्ड। मेरी नाकिसी गुजारिश है कि जो भी पीपल्स पार्टी में ये बात कर रहा है उसके खिलाफ फेक न्यूज़ का एक मुकदमा दायर किया जाए, और साथ मेरी नाकिसी गुजारिश है कि जो मैडम ने कहा कि हम हुकूमत की तो क्या ऑपोजिशन की भी इज्जत करते हैं, तो अगर जान की अमान पाऊं तो एक मैडम के ऊपर भी ये मुकदमा फेक न्यूज़ का दायर कर दें, क्योंकि ये दोनों चीज़ें दुरुस्त नहीं। राइट, बैरिस्टर साहब बहुत शुक्रिया आपका। आमिना साहब बहुत शुक्रिया आपका। सियासी मंजरनामे पर डेडलॉक तो है कि आने वाले दिनों के अंदर पीपल्स पार्टी वाले मामला किस तरह से नून लीग दूर कर पाती है, तहफ़्फ़ुज़ात किस तरह के दूर कर पाती है, और साथ में जो 28 को मुज़ाकराती अमल होने जा रहा है उसमें PTI शिरकत करती है नहीं करती है, देखते हैं चंद रोज़ तक। अपना ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।